देखिए ये जो तीन ऑनरेबल जो कांग्रेसमैन जिन्हें कहा गया आए थे वो आर्मी चीफ से भी मुलाकात होगी, वो आमिर आपको बता रहे हैं बड़ी तवील मुलाकात हुई, और भी वो आज करतारपुर का भी दौरा कर लिया। अभी थोड़ी देर पहले खबर आई थी जाती उम्रा में भी उन्होंने मुलाकातें कर ली और दौरे को शानदार करार भी दे दिया कि इस बहुत मतलब खुश हुए हैं वो यहाँ आके। बुनियादी तौर पे तो मेरी इत्तला है कि ये दौरा एहतमाम इसका किया था आपके वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने, और मैं रियासत और हुकूमत दोनों को दाद दूंगा इस मौके पे कि ज़बरदस्त माहौल बनाया। एक तरफ उन्होंने वो रखी ओवरसीज़ कॉन्फ्रेंस रखी और फिर उनको प्रोटोकॉल भी बड़ा ज़बरदस्त दिया, मतलब उनको हर वक्त उन्होंने मसरूफ़ रखा चीज़ों में। और दूसरा ये बात होती है कि वो जब इक़्तिदार की मसाइल और होते हैं दुआ, मतलब इक़्तिदार से बाहर बैठ के ज़ाहिर है वो ऑफिशियल विज़िट था, उससे पहले ये कह देना फ्री इमरान खान, वो ट्वीट कर देना, मुलाकातें भी कर देना, एक डिफरेंट चीज़ है। दूसरा मैं दोनों से एक चीज़ कहूँगा, हुकूमत से भी कहूँगा और पीटीआई से भी कहूँगा कि एक पार्टी हद से ज़्यादा मायूस ना हो और दूसरी पार्टी ज़रूरत से ज़्यादा मुतमईन ना हो, क्योंकि ये अमरीकी हैं, ये आप जहन में रखें। ये वो कहते हैं ना हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और होते हैं, ये अमरीकी भी कुछ इसी तरह की मखलूक अल्लाह ताला ने बनाई है। ये सारे यहाँ से मुलाकातें करके दौरा करके बेहतरीन और गुडी माहौल में वापस जा रहे हैं। अब नहीं पता उसके बाद इनका क्या मूड होगा। पीटीआई से मैं एक चीज़ कहूँगा कि ये अमेरिका पर रिलाय करना छोड़ दें, ये भूल जाएं और ये मतलब जहन से निकाल दें कि अमेरिका ने इनके लीडर को बाहर लेके आना है इमरान खान को, क्योंकि ज़ाहिर है अमेरिका के ख़िलाफ़ आप सारा बयानिया बना के और आप इस मकाम तक पहुँचे हैं, तो आपको तो वैसे ही इस मामले में बहुत मोहतात होना चाहिए था। और जिस तरह से ये तनकीद कर रहे हैं उन पे कांग्रेसमैन पे, तो वो मुनासिब नहीं है, क्योंकि वो आपसे उन्होंने कोई कमिटमेंट नहीं की थी कि जी मैं जाऊंगा और इमरान खान से मुलाकात भी करूंगा और बाकी पॉलिटिकल पार्टियों से भी मुलाकात करूंगा। इनके सोर्सेज ये क्लेम ज़रूर कर रहे थे कि जी वो आएंगे, उन्होंने इमरान से भी मिलना है। उसके बाद वो उन्होंने गवर्नमेंट की ये तजवीज़ भी नहीं मानी कि जी एक ही वक्त में पार्लिमानी लीडरान से मिल लें। उन्होंने कहा जी अलग अलग मिलेंगे और इंसानी हकूक़ का भी हम पूरी तरह जायज़ा लेंगे, उसमें जमहूरियत का भी जायज़ा लेंगे पाकिस्तान में, और उसके बाद हम कांग्रेस और सदर ट्रंप को रिपोर्ट पेश करेंगे। ये पीटीआई के जो वो ज़राए हैं वो इस हवाले से दावे कर रहे थे। इनकी तरफ से कोई ऐसी चीज़ नहीं आई थी। वो आए हैं, दौरा किया है, उन्होंने पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में बेहतरी की बात की है, मजबूती की बात की है। ये अच्छी चीज़ है, इस मुल्क के लिए अच्छी है। ज़ाहिर है इस स्टेज पे कि जब डोनाल्ड ट्रंप जिस तरह से बिहेव कर रहे हैं, अब पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात का बेहतर होना बड़ा ज़रूरी है। और मेरे ख्याल में कि वो बात वही है कि पीटीआई को अगर उन्होंने अपने लीडर को रिहा कराना है तो उनको अपना लोकली वो मजबूत करनी चाहिए चीज़ें। यहाँ एक कैंपेन ऐसी बनानी चाहिए कि वो बाहर आ जाएं, क्योंकि ये मतलब वो अगर ये समझा जाए कि जी चूंकि अमरीकी कांग्रेसमैन चले गए हैं और अब सब अच्छा हो गया है और अब ज़रूरत ही नहीं है को बात करने की या मामलात को ठीक करने की, ऐसी चीज़ नहीं है। चीज़ें मौजूद हैं, उनमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, और ये प्रेशर उन्होंने गवर्नमेंट पर डालना है यहाँ रह के। वहाँ से अमेरिका से प्रेशर डलवाने का फ़ायदा कोई नहीं होगा। जी फैसल साहब। देखिए जो लोग मायूस हो रहे हैं वो अहमक हैं, और जो लोग मुतमईन हो रहे हैं उनका इत्मीनान जो है वो समझ से जो है ना बालातर है। इस वक्त में आने से पहले ये तो नहीं कहा था कि हम इमरान खान को जो है वो रहा कराने आ रहे हैं और रहा करा के ही जाएंगे। ये तो तहरीक इंसाफ ने जो है वो अपने तौर पर ही जो है उम्मीदें बांध ली और उन उम्मीदों का जो है वो प्रचार भी शुरू कर दिया। इसी तरह ये इत्मीनान कि अब अमेरिका जो है वो मुकम्मल तौर पे जो है वो इमरान खान से लाताल्लुक़ हो गया है, या उनके पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में या सियासी मामलात में अब कभी बात नहीं करेगा।
یہ اطمینان بھی جو ہے نا فضول ہے. یہ ممکن نہیں ہے. یہ امریکہ کا مزاج نہیں ہے کہ جب اس کو ضرورت محسوس ہوگی وہ مداخلت کرے گا. جب اس کو ضرورت محسوس ہوگی تو اپنے مفادات کے لیے یہاں کی حکومت کو استعمال کرے گا. اس کی پرائرٹی نہ موجودہ حکمران ہے نہ عمران خان ہے. اس کی پرائرٹی، اس کی ترجیح امریکی مفاد ہے. وہ امریکی مفاد جس میں ہوگا وہ اس کے لیے جو ہے وہ امریکہ کام کرے گا. اس کو اس چیز سے فرق نہیں پڑتا کہ یہاں حکومت کس کی ہے، جمہوری حکومت ہے، غیر جمہوری حکومت ہے، 45 ہے، 47 ہے. اس کو فرق ان باتوں سے بہرحال پڑتا نہیں. اور جب موجودہ حکومت اس کے مفادات کو جو ہے وہ تقویت دے رہی ہوگی، تحفظ دے رہی ہوگی، تو امریکہ کے لیے یہی حکومت آئیڈیل ہوگی. جہاں وہ محسوس کرے گا کہ اس نے عمران خان کی اس کو ضرورت ہے یا عمران خان کے نام پر موجودہ حکومت کو ڈرا کر اپنے مفادات نکالنے، وہ یہ کام بھی جو ہے وہ کرے گا، جس کا بہت زیادہ امکان ہے اور شاید ایسا ہو بھی رہا ہو. بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کا موقف بھی جو ہے نا بہت ایک عجیب و غریب ہے کہ آدھے لوگ بول رہے ہیں کہ ہمیں دعوت نامہ ملا، آدھے لوگ بول رہے ہیں دعوت نامہ نہیں ملا. اب جب تحریک ایک وفد آیا ہوا تھا، یہ وفد کوئی ساری زندگی کے لیے تو پاکستان نہیں آ گیا تھا نا، ایک محدود مدت کے لیے وفد آیا تھا. تو جو صاحب پشاور میں یا ملتان میں ہیں تو ان کو چاہیے تھا وہ اسلام آباد میں رہتے. جب اتنا آپ سمجھتے ہیں اور آپ کا اتنا زیادہ انحصار ہے امریکیوں پہ، تو بھائی آپ کو ضرورت کیا تھی؟ وہ کہہ رہے ہیں ملتان میں شادی میں ہوں اور وہ اپنا کسی اجلاس میں وہ پشاور میں. بھائی تو وہاں رکتے نا، کیا ضرورت تھی جانے کی؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وفد کی کوئی اہمیت تھی آپ کی نظر میں، ہے ان کی نظر میں. ان کا تو کافی عرصے سے جو پرچار ہے وہ اس پہ امریکہ پہ انحصار بہت واضح نظر آتا ہے. تو پھر تو آپ کو سارے کام چھوڑ کے امریکہ میں اسلام آباد میں بیٹھے رہنا چاہیے تھا کہ کس وقت جو ہے وہ آپ کے پاس دعوت نامہ آ جائے اور آپ جو ہے وہاں پہنچ جائیں. یا تو پھر آپ کو اس میں آپ کے پاس یہ اسکرپٹ تھا، یہ اشارہ تھا کہ آپ نے ادھر نہیں آنا، تو آپ جو ہے پتلی گلی سے ایک اسلام آباد سے پشاور چلا گیا، ایک جو ہے پشاور وہ ملتان چلا گیا، اور پھر ایک کچھ لوگوں کو چھوڑ گئے. اب آپس میں جو ہے وہ لڑتے رہو. جو ایک تحریک انصاف میں آج کل ہو رہا ہے وہی جو ہے نظر آ رہا ہے. لیکن یہ وقت ایسا نہیں ہے کہ جس سے آپ یہ توقع کر لیں کہ یہ کوئی پاکستان کی پالیسی سازی میں، فیصلہ سازی میں، یہاں کی جو سیاسی معاملات میں اس میں کوئی بہت بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ ثابت ہو جائے گا. تو پتہ نہیں یہ خبریں کیوں بن گئیں، یہ کیوں ماحول بن گیا، یہ کیوں جو ہے وہ یہ سوچ لیا گیا. یہ اس بات بھی جو سمجھ سے بالا تر ہے. رائی کا پہاڑ بنانے میں پاکستانیوں کا اور پاکستانی میڈیا کا، اور اب تو ایک نئی جو سوشل میڈیا پہ مخلوق آ گئی ہے، اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. صحیح ہے جی. کسی بھی بات کو جو ہے نا یہ ایسا ماحول بنا دیتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا ایشو اس وقت پاکستان کا جو ہے نا وہ یہی ہے. یہی ہوا ہے. امریکی وفد کا 2 وہاں کے کانگریس کے لوگ آئے اور یہاں تو ایسا لگ رہا ہے کہ بس سب کچھ ادھر ہی سے فیصلہ ہو جائے گا، سارا معاملہ سمٹ جائے گا. حیرت انگیز بات ہے. اور ہم سب بھی جو ہے اس ماحول میں ڈھل گئے. صحیح مجبوری ہے جی، جہاں رہتے ہیں وہاں ڈھلنا تو پڑتا ہے اس ماحول میں. فیصل نوید صاحب. جی جی. اچھا دعا دیکھیں، میرے خیال میں گورنمنٹ نے سکھ کا سانس لیا ہے، اور گورنمنٹ نے رائٹلی سکھ کا سانس لیا ہے. بیکاز جب سے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن آئی تھی، جب سے ٹرمپ نے الیکشن جیتا تھا، تو ڈیسپریٹ تھے ہمارے پالیسی ساز، ڈیسپریٹ تھے. ہر طرف ایک وہ چل رہا تھا کہ جی کس طرح سے ہم اپنے آپ کو ریلیونٹ بنائیں گے. سو مچ سو کہ وہ ایک صاحب آئے تھے، وہ جنٹری بیچ تھے، پیچ تھے، کیا تھے، وہ ان صاحب کا پھر سننے میں نہیں آیا. حالانکہ اتنا پروٹوکول دیا گیا، یعنی پرائم منسٹر صاحب تک جو ہے ان کو ملاقات کروا دی گئی، اور وہ صاحب بڑے بڑے معاہدے کر کے گئے اور کہا گیا کہ جی بلینز آف ڈالر اور پتہ نہیں کیا کیا کر لیں گے. کہاں گئے وہ صاحب؟ تو یہ ڈیسپریشن نظر آ رہی تھی ہمارے پالیسی سازوں میں کہ کس طرح سے ہم اپنے آپ کو ریلیونٹ کریں. ان صاحب کا ٹرمپ کی ٹیم سے کوئی لینا دینا نہیں تھا. یہاں پروجیکٹ کیا گیا میڈیا پہ، آپ نے، ہم نے، سب نے دکھایا کہ جی یہ ٹرمپ کے